कभी कभी रात के वक्त जब बच्चे सो जाते हैं और मैं बस छत की तरफ देखकर एक गहरी सांस लेती हूँ, एक सवाल मेरे दिल में बार बार आता है कि क्या मैं एक अच्छी माँ हूँ। क्या आपने भी कभी ये सोचा है? शायद हर माँ, चाहे वो वर्किंग हो या स्टे एट होम, यंग हो या एक्सपीरियंस्ड, कभी ना कभी ये जरूर सोचती है। और शायद यही सवाल हम सबको एक जैसा बनाता है, क्योंकि हम सब कोशिश कर रहे हैं हर रोज अपने बच्चों के लिए और खुद के लिए। तो आज के व्लॉग में हम बात करेंगे उन 7 निशानियों की, जो कि हम देखेंगे कि क्या हमारे अंदर हैं। अगर हैं तो वेल एंड गुड, और अगर नहीं है तो हम कोशिश करेंगे कि हम आगे आने वाली जिंदगी में उन निशानियों को अपना सकें, उन टिप्स को अपना सकें, ताकि हम अपने बच्चों की बेहतर ग्रूमिंग कर सकें। तो चलें आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैर खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। ये शाम का टाइम है और यहाँ पे मैं अपने बच्चों के लिए बना रही हूँ मैक्रोनीस, और साथ साथ खाने की भी तैयारी शुरू करूँगी। साथ में मैंने बच्चों को कुरान पाक पढ़ने के लिए बिठा दिया था। वो दोनों बच्चे पढ़ रहे थे और मैं यहाँ पे उनके लिए मैक्रोनीस तैयार कर रही थी। अच्छा, बात करते हैं सबसे पहली निशानी की। और सबसे पहली निशानी ये है कि अच्छी माँ वो होती है जो अपने बच्चों को सुनती है। सुनना, बस सुनना जरूरी है, ना जवाब देना जरूरी है, ना सल्यूशन। कभी कभी बच्चा सिर्फ ये चाहता है कि उसकी माँ बस उसकी बात ध्यान से सुने, चाहे वो एक्साइटेड हो के अपने आपको टूटा हुआ क्रेयॉन दिखाए, या दिन भर के स्कूल का कोई अजीब सा कोई जोक सुनाए। उस वक्त माँ का सिर्फ हाँ बेटा मैं सुन रही हूँ कहना एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग लगती है बेटे को। और जब माँ मोबाइल साइड पे रख के आंखों में आंखें डाल के कहती है बेटा बताओ क्या हुआ, तो बच्चा सीखता है कि उसकी बात इंपॉर्टेंट है। ये सुनना सिर्फ बात सुनना नहीं होता, बल्कि ये एक इमोशनल कनेक्शन होता है। एक तरह से आप कह रहे होते हैं कि मैं हूँ तुम्हारे साथ, तुम्हारी दुनिया मेरी दुनिया है। तो आपका अपने बच्चे की तरफ देखकर सिर्फ ये जेस्चर ही दे देना काफी है कि आप उसको सुन रही हैं। इसी में बच्चे में बहुत सा कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है। अच्छा, यहाँ पे जो मैक्रोनीज हैं ये मैं बना रही हूँ बिल्कुल ही सिंपल तरीके से। मसाले वाली मैक्रोनी मैं बना रही हूँ। इसमें मैंने थोड़े से प्याज डाले थे, उनको ज्यादा मैंने ब्राउन नहीं किया था, और बस इसमें टमाटर डाल के और मैंने जो वेजिटेबल्स थी उनको हल्का सा सौटे किया था। मसाले डाले थे, वही जो घर के बेसिक मसाले होते हैं वो डाल के, और बस इसके बीच में मैंने जो श्रेडेड बॉइल्ड चिकन था वो डाल दिया है, और इसको मैंने मिक्स कर लिया है। और इसमें मैंने विनेगर, हॉट सॉस और साथ में सोया सॉस डाल दिया, और इसी में अब ये जो वेजिटेबल्स हैं ये गल जाएंगी, और थोड़ी थोड़ी इनको हमने क्रंची ही रखना है। बीच में मैंने थोड़ा सा तंदूरी मसाला डाला है अपनी ही पसंद से। तो और बस इसको मैंने थोड़ा सा दम पे रख दिया था, और इसके अलावा और कुछ नहीं किया। मैक्रोनीज मेरे पास बॉयल हुई भी थी तो वो मैंने इसमें बाद में मिक्स कर दी। अच्छी माँ होने की दूसरी निशानी ये है कि अच्छी माँ अपने बच्चे को गलती करने देती है। हम सब चाहते हैं कि हमारे बच्चे परफेक्ट हों, हर टेस्ट में टॉप करें, कभी ना गिरें, कभी ना रोएं। लेकिन क्या ये मुमकिन है? अक्सर माएँ अपने बच्चों के पीछे हर वक्त भागती रहती हैं कि ऐसे नहीं करो, ये नहीं करो, वो नहीं करो, ये गलत है। छोटी छोटी गलती पे, छोटी छोटी बात पे बच्चों को डांट दिया। उनको ये नहीं पता कि बच्चे गिर के ही तो सीखते हैं, बच्चे गिर के ही तो उठना सीखते हैं। हर छोटी छोटी जो मिस्टेक है वो बच्चों के लिए एक सीख बन जाती है। जब मेरा अपना बच्चा छोटा था तो उसने जूस खुद ग्लास में डालना शुरू कर दिया। मेरी बेटी का भी यही हाल है और बेटे का भी यही हाल है। तो पहले तो 3 दिन उसने गिराया। हमारे घर में हर जगह पे जूस जूस था। कारपेट जो मैंने ब्लैक कलर का डाला हुआ था वहां पे उसके ऊपर जगह जगह पे जूस के, चाय के, पानी के निशान थे। लेकिन यह है कि चौथे पांचवें दिन बच्चे खुद डालना सीख गए थे। अगर मैं अपने बच्चों को पहले दिन ही उनको मना कर दूंगी कि आप लोग ना करें, मैं करके दूंगी, तो बच्चा कैसे सीखेगा? अच्छा, यहाँ पे मैं साथ साथ रात के खाने की भी तैयारी कर रही थी, और रात के खाने में मैंने हलीम बनाना था, और हलीम का डब्बा मेरे पास पड़ा हुआ था। मैंने सोचा कि इससे पहले कि ये एक्सपायर हो जाए मैं इसको बना लूं। हस्बैंड भी मेरे काफी दिन से कह रहे थे, बीफ भी मेरे पास पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा कि चले हलीम बना लेते हैं। तो उसमें काफी टाइम लग जाना था, तो मैक्रोनीज मैंने बच्चों को पहले ही सर्व कर दिए थे, क्योंकि आपको पता है हलीम बनाना तकरीबन 2 घंटे 2.5 घंटे का टाइम है लगता है इसमें। तो मैंने सोचा कि मैं बच्चों को पहले से ही मैक्रोनी सर्व कर दूं, ताकि इन लोगों को भूख ना लगे। ये लोग फिर मेरे पीछे पीछे ना भागते रहे कि मामा भूख लगी है, खाना दे दें, खाना दे दें। इससे ये हुआ कि मैं आराम से फिर अपना काम करती रही थी, और इन्होंने बिल्कुल आके किचन में मुझे तंग नहीं किया, बाहर ही बैठे रहे। ये भी एक अच्छी माँ होने की निशानी है कि जब आपको पता हो कि आपका बच्चा इस बात से डिप्रेस होगा, परेशान होगा, तो आप उसका सोल्यूशन पहले से ही निकाल के रख दें। तो हलीम के डिब्बे में से जो दालों वाला पैकेट निकला था उसको मैंने 2 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था, और दूसरा पैकेट मसाले का।
اور میں ڈبے کے والا حلیم پہلی دفعہ بنانے لگی ہوں. پہلے میں حلیم بناتی ہوں ساری دالیں مکس کر کے اور سب کچھ، مطلب میں خود بناتی ہوں. یہ میں نے ڈبے والا کبھی یوز نہیں کیا، لیکن ایک دفعہ میں مارکیٹ گئی، اس بات کو تقریباً 2 ڈھائی مہینے ہو گئے، میں مارکیٹ گئی اور یہ میں لے آئی تھی، لیکن میں نے اس کو یوز نہیں کیا. تو اب مجھے یہ ڈر تھا کہ ایکسپائر نہ ہو جائے، حالانکہ ڈیٹ تو اس کی 2026 کی تھی، لیکن کافی عرصہ ہو گیا تھا اس کو پڑے ہوئے. تو میں نے کہا چلیں یوز کر لیتے ہیں اس کو آج. یہاں پہ میرے بچے پڑھ بھی چکے تھے اور ساتھ میں کھا بھی چکے تھے، بس آرام سے بیٹھ کے پھر یہ کھیلنے لگ. اچھا، بات کر لیتے ہیں ایک اچھی ماں ہونے کی تیسری نشانی کی. میں ماں ہوں، مجھے سب پتا ہے. یہ سوچ کبھی کبھی ہمیں انسان سے سپر ہیومن بنا دیتی ہے، لیکن ماں بھی غلطی کرتی ہے، اور ایک اچھی ماں وہ ہوتی ہے جو اپنے بچے سے کہہ سکتی ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی بیٹا، معافی چاہتی ہوں، یا پھر سوری. معافی کہتے وقت ماں کا قد چھوٹا نہیں ہوتا، بلکہ اس کا دل اور بڑا ہوتا ہے. بچے سیکھتے ہیں ماں سے ایمپتھی، اکاؤنٹیبلٹی اور رسپیکٹ، صرف بک سے نہیں بلکہ ماں کے ایکشن سے. میں کبھی کبھی فرسٹریٹ ہو جاتی ہوں اور اپنے بچوں پر چلا بھی دیتی ہوں، پھر کچھ دیر بعد جا کر ان کے پاس بیٹھتی ہوں، ان کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہتی ہوں کہ سوری بیٹا، ماما سے غلطی ہو گئی، یا ماما نے غصے میں بول دیا، آپ کی کوئی غلطی نہیں تھی. تو یہ ان 2-3 الفاظ سے ہی نا بچوں کا جو چہرہ ہے وہ ہلکا ہو جاتا ہے اور میرا دل بھی ہلکا ہو جاتا ہے. معافی صرف ایک لفظ نہیں ہوتا، بلکہ یہ ایک رشتے کو اور گہرا بناتا ہے. اچھا، یہاں پہ حلیم کے لیے میں نے سمپل بس آئل میں گوشت کو لہسن ادرک کے پیسٹ کے ساتھ بھون لیا تھا اور اس میں سارے بیسک مسالے ڈال دیے تھے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جو پیکٹ میں مسالے ہیں نا ان کی میں تھوڑے سے وہ کم ہوتے ہیں، تو مریضوں کے لیے بہت ہے لیکن ہمارے لیے وہ تھوڑے کم ہیں. تو میں نے ایکسٹرا مسالے بھی ڈال دیے تھے اور بس اس کو اچھے سے بھون لیا تھا. اور اس میں جو پھر میں نے 2 گھنٹے سے بھیگی ہوئی دالیں تھی وہ بھی ڈال کے ان کو بھون لیا تھا، اور بس پھر میں نے اس میں 2-3 جھگ بھر کے پانی کے ڈال دیے تھے اور اس کو گلنے کے لیے چھوڑ دیا تھا. اگر آپ کے پاس کوکر ہے تو پھر ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں تو پھر تقریباً 1 گھنٹے 2 گھنٹے کے لیے اس کو رکھ دیں. بات کرتے ہیں اچھی ماں ہونے کی چوتھی نشانی کی. اچھی ماں ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ہر وقت حاضر جواب ہوں، پیشنٹ ہو یا ریڈی ہوں. اچھی ماں وہ ہوتی ہے جو خود کو بھی ایک انسان سمجھتی ہے، جسے کبھی کبھی نیند چاہیے ہوتی ہے، کبھی کبھی سپیس، کبھی کبھی خاموشی. آپ اگر خود تھک چکی ہیں، ایموشنلی برن آؤٹ ہیں، تو آپ بچوں کو بھی وہ وارمتھ نہیں دے پائیں گی جو دینا چاہتی ہیں. ایک 10 منٹ کی چائے، ایک چھوٹی سی واک، ایک فرینڈ سے بات کر لینا، یہ سیلف کیئر نہیں ہے بلکہ یہ فیملی کیئر ہے. تو اگر آپ بھی کبھی یہ سوچتی ہے کہ میں سیلفش ہوں اگر میں اپنے لیے وقت نکالوں، تو جواب ہے نہیں، آپ عقل مند ہیں. ساتھ ہی ساتھ بات کرتے ہیں پانچویں نشانی کی. بچہ جب غلطی کرے، جب بگڑ جائے، جب چیخے، جب فیل ہو جائے، اس وقت اگر ماں کا پیار وہیں کا وہیں رہے تو تب سمجھیں کہ آپ اصلی ماں ہیں. مارکس آئے یا نہ آئے، میڈل ملے یا نہ ملے، ماں کا پیار اگر اسی انٹینسٹی سے رہے تو وہ بچہ زندگی بھر کانفیڈنٹ رہتا ہے. پیار صرف تب نہیں ہوتا کہ جب بچہ کیوٹ ہو یا اچیومنٹس لائے، پیار تب بھی ہوتا ہے جب وہ سٹبن ہو، روڈ ہو، یا بس چاہے کہ ماں صرف اسے پیار کرے اور کچھ نہ بولے. اچھا، میرا بیٹا جب مجھ سے کہتا ہے کہ ماما آپ سب سے اچھی ہیں، تو میں سوچتی ہوں کہ اس نے میری غصے والی شکل نہیں دیکھی. میں جب کپڑے دھو رہی ہوتی ہوں یا برتن دھو رہی ہوتی ہوں، اسے میری کبھی شکل نہیں دیکھی غصے والی. تو پھر مجھے یاد آتا ہے کہ اس نے سب کچھ دیکھا ہے، لیکن پھر بھی مجھے بیسٹ سمجھتا ہے، کیونکہ ماں کا پیار اگر اور مگر کے بنا ہوتا ہے. اب میں یہ بھی نہیں کہہ رہی کہ اگر بچہ آپ کا فیل ہو کے آ جائے تو آپ اس کو بالکل بھی کچھ نہ کہیں، لیکن مار پیٹ سے کبھی بھی مسائل کا حل نہیں نکلتا، اور نہ ہی بچے مار پیٹ سے پڑھنا شروع کرتے ہیں. اچھی ماں وہ نہیں ہوتی جو سب کچھ پہلے سے جانتی ہے، بلکہ وہ ہوتی ہے جو ہر روز سیکھنے کے لیے کھڑی ہوتی ہے. کیا کبھی آپ نے نوٹس کیا ہے کہ کل تک جو کام آسان تھا آج بچہ اس پر مشکل بنا رہا ہے؟ کل جس کو وہ پسند کرتا تھا آج اس سے نفرت ہو گئی ہے. بچپن کا ہر دن ایک نئے چیپٹر جیسا ہوتا ہے، اور ماں وہ ہر چیپٹر کے لیے تیار ہوتی ہے. یوٹیوب سے نئی پیرنٹنگ ٹپس دیکھنا، کسی اور ماں سے مشورہ لینا، یا صرف اپنے بچے کا موڈ سمجھنے کی کوشش کرنا، یہ سب سیکھنے کے طریقے ہیں. اچھی ماں وہ ہوتی ہے جو کہتی ہے کہ میں ایکسپرٹ نہیں ہوں پر میں روز بیٹر بن رہی ہوں. وہ ہر چیلنج کو ایک اپرچونٹی بنا لیتی ہے، اور یہ سب سائلنٹلی بنا شور کے کرتی ہے. اچھا، ساتھ ہی آپ کو بتاتی جاؤں کہ جو میں نے پانی ڈال کے جب رکھا تھا گوشت گل گیا تھا، اور گوشت گل جانے کے بعد میں نے اس کو الگ کر لیا تھا اور اس کو الگ سے ریشے بنا لیے تھے. اور یہاں پہ جو باقی جو مکسچر تھا دالوں کا ان کو میں نے اچھے سے گھوٹ لیا تھا. جب دالوں کا ٹیکسچر سموتھ ہو گیا تھا پھر میں نے اس کے بیچ میں بون لیس جو میں نے بوٹیاں کی تھی ریشے، تو وہ میں نے اس کے بیچ میں ڈال کے اس کو بھی اچھے سے مکس کر دیا تھا، اور پھر 15 سے 20 منٹ کے لیے اس کو پکا لیا تھا. اور پھر میں نے اس کے بیچ میں نا سائڈ میں نے پیاز ہی براؤن کر لیے تھے وہ بھی ڈال دیے تھے. اچھا، بات کر لیتے ہیں اچھی ماں ہونے کی آخری نشانی کی. ہر بچہ الگ ہوتا ہے، کوئی شائے، کوئی بولڈ، کوئی سائلنٹ آبزرور، کوئی نان سٹاپ اسپیکر. اچھی ماں وہ ہوتی ہے جو ہر بچے کو اس کی اصل پرسنالٹی کے ساتھ ایکسپٹ کرتی ہے، اسے بدلنے کی کوشش نہیں کرتی.
अगर आपका बच्चा आर्टिस्ट है और दूसरा स्पोर्ट्स लवर तो अच्छी माँ उन दोनों को उनकी अपनी दुनिया में ब्लूम हो करने देती है। वो कंपैरिजन नहीं करती ना सिबलिंग्स में ना दूसरों के बच्चों में, बल्कि वो जानती है कि हर बच्चा अपनी रफ्तार से चलता है और हर किसी को का जो रंग होता है वो अलग होता है। अच्छी माँ अपने बच्चे को ये नहीं कहती कि वो देखो सलमा के बेटे को तो या वो देखो वो शाहीन के बेटे को बल्कि वो ये कहती है कि तुम जिस तरह भी हो तुम मुझे प्यारे हो, तुम मुझे तुम पर फख्र है। अच्छी माँ अपने बच्चे को सेलिब्रेट करती है बिना किसी कंडीशन के। तो अगर आप भी ये सोचती हैं कि क्या आप अच्छी माँ हैं तो आप हैं। जो कोशिश करती हैं वही माँ होती हैं। जो थक के भी प्यार देती हैं वही सुपर मॉम है। अगर आपको मेरी आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।